अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान हैदर और आज का मेरा मौजू ये है कि हाउ सोशल मीडिया इज़ रॉबिंग अस ऑफ आर मेमोरीज। जो सोशल मीडिया है, फेसबुक है, ट्विटर है और टिकटॉक है और इंस्टाग्राम वगैरह हैं, ये जो मीडिया है इसने इंसान को ना सिर्फ अपने प्रिजन में मुक़य्यद कर लिया है, बल्कि इसका एक बड़ा मकसद ये है कि हमारी मेमोरीज़ हमारी ना हो, बल्कि ये वो मेमोरीज़ हों जो मीडिया हमारे अंदर प्लांट करेगा। तो आहिस्ता आहिस्ता हमारा जहन जो है वो बहुत सारी चीज़ें भूलने लगा है। मैं चंद एग्जाम्पल्स देता हूँ। मिसाल के तौर पे पहले ज़माने में लोगों को सैकड़ों फ़ोन नंबर्स लोगों के घरों के याद होते थे, और बल्कि मुझे 1970-75 में जो मेरी फूफी के घर का फ़ोन नंबर है वो अभी भी याद है। तो जैसे ही मोबाइल आया और उसके अंदर कॉन्टेक्ट लिस्ट आई तो हम अब नंबर इतने भूल गए हैं कि हमें नंबर भी याद नहीं है, और वो हम आजकल सिस्टम में होते हैं। और ये हमारा मोबाइल अगर किसी वक्त अलग हो जाए तो हम इमरजेंसी कॉल भी नहीं कर सकते चूँकि हमें याद नहीं है। तो ये इंतहाई स्केरी बात है कि ये किसी जगह आप बाहर के मुल्क में गए और ये किसी वजह से फ़ोन गायब हो गया तो फिर आप क्या करेंगे? यू विल बी स्ट्रैंडेड, यू विल नॉट इवन रिमेंबर द नंबर्स जिसके ऊपर आप कॉल कर सकें। दूसरी एग्जाम्पल इसकी हमारे घरों का रास्ते हैं। पहले शहर कहाँ है, कौन सी रोड्स हैं, कौन सी रोड कहाँ मिलती है, कितना फासला है, इसका हमारे जहन में एक सेंस ऑफ दी लैंडस्केप होता था। ये सोशल मीडिया और गूगल मैप के वजह से अब मैंने देखा है लोग टोटली उसके ऊपर रिलायंट है, अपना दिमाग उन्होंने इस्तेमाल करना छोड़ दिया है। इंसान के दिमाग के अंदर एक बियरिंग होता है। बियरिंग वो चीज़ होती है जिससे आप तयन करते हैं कि मैं किस डायरेक्शन में, ईस्ट की तरफ जा रहा हूँ, वेस्ट की, नॉर्थ की, मैंने कितना फासला तय कर लिया है, मैंने 1 घंटा ट्रैवल किया है या 5 मिनट ट्रैवल किए हैं, मैंने कितने किलोमीटर तय कर लिए होंगे, ये हमारा जहन मेंटेन कर रहा होता था। लेकिन अब वो ये नहीं हो रहा। अच्छा, ये तो आम चीज़ है। आप कहें कि नहीं जी अब तो ये फैसिलिटी मौजूद है, इसकी अब ज़रूरत ही नहीं है, हमने दूसरी अहम चीज़ें याद करनी है। लेकिन इसके अलावा मैं एक कदम आता हूँ। हमारी शख्सियत जो है वो हमारे पास्ट एक्सपीरियंसेस से डेवलप होती है। ये जो एक्सपीरियंसेस हैं ये एक तो वो हैं जो हमारे साथ होता है, वो तो खैर हमें याद रहता है, लेकिन हमारे साथ हमने बहुत सारे एक्सपीरियंसेस हमारे ऑब्जर्वेशन या रीडिंग की वजह से होते हैं। यानी कि हमने कोई मूवी देखी, वो मूवी हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती है, या वो किताब पढ़ी थी, किताब के वाक़यात हमारी ज़िंदगी का हिस्सा बढ़ते हैं। तो अब आजकल तो किताबें पढ़ना ख़त्म कर दिया है, हर कोई जो है वो स्निपेट से काम कर रहा है, तो वो भी गया हमारे, ठीक है। तो यानी कि वो कोई सिग्निफिकेंट। अच्छा, मूवीज़ का भी ये सिलसिला हो गया है कि जैसे आप नेटफ्लिक्स देखते हैं, तो अब आप जब नेटफ्लिक्स पे जाते हैं तो चंद महीनों या के बाद वो मूवी को वहाँ से गायब कर देता है। तो पहले हमारे घर के अंदर कोई सैकड़ों हज़ारों वीडियो कैसेट्स के ज़माने में वीडियो कैसेट्स होते थे, बाद में सीडीज़ होती थी, और इन सीडीज़ के अंदर हमने सारा ये मुख्तलिफ़ पसंदीदा प्रोग्राम्स और हम बच्चे जो थे वो कई दफ़ा देखते थे, उसकी कई दफ़ा रिविजन्स होती थी। यानी कि हमारे कंट्रोल में था कि मैंने 5 साल पहले कौन सी चीज़ देखी थी मैं दोबारा देखना चाह रहा हूँ, या मैंने 20 साल पहले कौन सी मूवी देखी थी वो देखना चाह रहा हूँ। लेकिन आजकल नेटफ्लिक्स मुझे ये कह रहा है कि आप जो देखना चाहते हैं वो इम्पॉर्टेंट नहीं है, मैं जो आपको दिखाना चाह रहा हूँ वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है। यानी कि वो हमारी मेमोरीज़ को रिमूव कर रहा है। और मेमोरी जो है हमारी शख्सियत का एक हिस्सा थी। यानी कि मेरी शख्सियत को वो जो सोशल मीडिया है मेरी शख्सियत को बयान कर रहा है। इसी तरह से पहले मैं अखबार पढ़ता था, अखबार के अंदर मैं फ़ैसला करता था कौन सी ख़बर मैं पढ़ूँगा, कौन सी मैं कितनी डिटेल में पढ़ूँगा, और वो मेरे अखबार जो था उसके अंदर
میرے پسند کی بھی خبریں ہوتی تھیں، میری پسند کی نہیں بھی ہوتی تھیں، مجھے سپورٹس کا شوق تھا یا مجھے پولیٹکس کا شوق ہے، دونوں، لیکن میری نظر پڑ جاتی تھی ایون ان خبروں کے اوپر جو مجھے نہیں پڑھنی ہوتی تھی۔ کم از کم ہم جب اسکین کر رہے ہوتے تھے یہ دیکھنے کے لیے کہ کون سی خبر پڑھنی ہے ڈیٹیل میں اور کون سی نہیں، تو اس چکر کے اندر بہت سارا ہم ٹاپکس پڑھ لیتے تھے کہ کیا کہاں کیا ہو رہا ہے اور کون آتھرز ہیں، کون کالم لکھ رہا ہے اور کیا ہے۔ اب جب ہم سوشل میڈیا کے اخبارات کے اوپر ڈیپینڈ کرتے ہیں تو سوشل میڈیا بڑا ہوشیار ہے، وہ ہمیں صرف وہی خبر دکھائے گا جو ہم دیکھنا چاہتے ہیں۔ یعنی کہ جنرل نالج اس بات کے اوپر نہیں ہوتی کہ مجھے کیا پسند ہے، جنرل نالج اس چیز کے اوپر ہوتی ہے کہ دنیا کے اندر کیا ہو رہا ہے اور اس کے بارے میں کیا نالج ہے، چاہے مجھے پسند ہو یا نہیں پسند ہو، کیونکہ زندگی کے اندر فیوچر میں فیصلے کرنے کے لیے ہماری جو نالج ہے وہ براڈ بیسڈ ہونی چاہیے، ملٹی ڈسپلنری ہونی چاہیے، ملٹی ڈائمنشنل ہونی چاہیے، اور وہ چیزیں بھی ہمیں آنی چاہیے جو ہمیں شاید پسند نہ ہو لیکن دنیا اور اس کے کام اور ان کے مسائل اور اس کے نظام کو چلانے کے لیے بہت اہم ہوتی ہیں۔ تو سوشل میڈیا جب اس نے یہ کنٹرول لے لیا کہ عرفان حیدر کو کون سی خبر دکھائے گا، کب دکھائے گا، وہ اور صرف وہی دکھائے گا جس کو وہ لائک کرے گا یا وہی دکھائے گا جس کے اوپر وہ کامنٹ کرے گا، تو ہم اب اس کے رحم و کرم پہ ہو گئے، اور ہماری جو سوچ بھی ہے وہ اس نے بنائی ہے، اور وہ کیوں بنانا چاہتا ہے؟ چونکہ وہ ہمارے پیسے کمانا۔ The more time we spent on the social media, the more money they are making, because then we are susceptible to all the ads and the sponsored ads that are fed to us۔ تو ہمیں اس وقت یہ سوچنا ہے کہ میری جو میموری ہے، میری جو شخصیت ہے، میری جو عادات ہیں، میں جس طرح سے بات کرتا ہوں، جو اخلاق ہیں، جو اطوار ہیں، وہ کون بنا رہا ہے؟ تو اس وقت یہ اخلاق اور اطوار سوشل میڈیا بنا رہا ہے۔ فیس بک کے اندر آپ دیکھتے ہیں لوگ گالم گلوچ ہے، کسی کی رسپیکٹ نہیں ہے، کوئی علم والا ہے یا کوئی بے علم ہے، کوئی پھکڑاپن ہے، کوئی میمز بنا رہا ہے، کسی کا کوئی خیال نہیں، کسی کی شخصیت کا خیال نہیں، جو دل میں آ رہا ہے چند ہنسی کے ٹھٹوں کے لیے آپ وہ اس کی بات کو بگاڑ دیتے ہیں۔ جبکہ علم جو ہے وہ صبر، ضبط، تحمل، اطمینان، ٹھنڈے دماغ سے غور و خوض کرنے کا نام ہے۔ علم ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی مذاق کی چیز ہے، کیونکہ یہاں پہ زندگیاں اسٹیک پہ ہیں، ان لوگوں کے فیوچرز اسٹیک پہ ہیں، ہزاروں لوگ خودکشیاں کر لیتے ہیں، ہزاروں لوگ مر جاتے ہیں، اور ہم ان کو خوشی میں اڑا دیں یا ہم اس کو چند لمحے کے کوئی ہنسنے کے ایک لطیفہ سمجھ کے ہم گزار دیں، تو یہ ایک مناسب بات نہیں ہے۔ تو ہمیں اس بارے میں پریشان ہونا چاہیے، ہمیں احساس ہونا چاہیے کہ سوشل میڈیا کو ہم یہ اجازت نہ دیں کہ وہ ہماری تربیت کرے، لیکن انفارچونیٹلی اس وقت ہماری تربیت سوشل میڈیا کر رہا ہے، اور اہل علم، بزرگ یا ایسے لوگ جو واقعی جن کے اخلاق کو ہمیں کاپی کرنا چاہیے، جن اخلاق کو ہمیں اپنانا چاہیے، وہ رول ماڈلز ہمارے سامنے نہیں نظر آتے۔ تھینک یو۔